ईमान से बताओ, बच्चा पास होकर घर आए, जिन माँ बाप ने सारा साल तैयारी की हो, ट्यूशन बच्चे को डाला हो और बड़ी मेहनत करवा के उसको इम्तिहान की तैयारी करवाई हो, तो वो बेटा पास होकर जब घर आए तो माँ बाप आह करते हैं या माँ बाप उसको देकर वाह करते हैं? बोलो। जिन माँ बाप ने तैयारी की हो, बच्चे की ट्यूशन डाला हो, बड़ी मेहनत करवाई हो, वो पास हो के घर जब आता है, माँ बाप हाय वाय नहीं करते, आहो बका नहीं करते, माँ बाप उसका इस्तिकबाल करते हैं, चूमते हैं, गले लगाते हैं और फिर वाह वाह करते हैं, वाह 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 वाह। मेरे हुसैन ने सब कुछ जब कुर्बान कर दिया तो वो मुस्तफ़ा जिन्होंने जुबान चुसा कर इस इम्तिहान के लिए तैयार किया था, वो मुस्तफ़ा जाने रहमत जिन्होंने अपने कंधे पर बिठाकर और अपने यदुल्ला वाले हाथों को से हुसैन के कदम थाम कर, कदमों को कुव्वत देकर जिस हुसैन की तैयारी करवाई थी, हुसैन ने जब सब कुछ कुर्बान कर दिया और नाने की बारगाह में पहुंचे तो गुंबद खजरा से आवाज जो आ रही थी वो आहो बका नहीं थी, बल्कि आवाज आ रही थी वाह हुसैन जिंदाबाद, वाह हुसैन जिंदाबाद, वाह हुसैन जिंदाबाद, वाह हुसैन जिंदाबाद। तो आज उनका जमाने के शाह हुसैन, जमाने के शाह हुसैन, करबला के शाह हुसैन। तो मेरे इमाम सब कुछ कुर्बान करके क्या कर गए? बुलंदी हासिल करके। वैसे तवज्जो चाहूंगा, बुलंदियां मेरे हुसैन का मुकद्दर बनी हुई थी, बुलंदियां मेरे हुसैन का। ये देखो ना, जिन्होंने काटा है उनके सर नीचे हैं और जिसका सर काटा है वो सर बुलंद है। यजीद भी सोच में पड़े हुए थे, हमने फिर काटा क्या है, हम काट कर भी नीचे हैं और ये कट कर भी सर बुलंद है। तो हुसैन, बुलंदियां मेरे हुसैन का मुकद्दर थी। जब मदीने में था तो अपने नाना के कंधों पे बुलंद था और जब करबला में पहुंचा सर कट गया, नेज़े की नोक पे जो है वो चढ़ के भी इमाम का सर बुलंद था। वो एक हदीस सुन लीजिए, आपको पता चलेगा कि मेरा हुसैन कितना बुलंद है, मेरा हुसैन कितना बुलंद है। फतह मक्का जब होता है ना तो हुजूर शाहाना शान के साथ जब मक्के में दाखिल होते हैं, अल्लाह अकबर, तो आप जानते हैं कि मुस्तशरिकीन मक्का ने सीने हरम में बुत रखे हुए थे, काबतुल्लाह के अंदर भी बुत रखे हुए थे। तो जब हुजूर ने मक्का को फतह किया तो सीने हरम में हुजूर पहुंचे, उन बुतों को पाश पाश कर दिया, सारे बुतों को तोड़ दिया। और जब हुजूर काबतुल्लाह के अंदर दाखिल होते हैं तो अंदर भी बुत पड़े थे, हुजूर ने उन बुतों को भी तोड़ दिया। कुछ बुत वो थे जो थोड़ी सी बुलंदी पे थे, काबे की छत के साथ थे। तो मेरे आका ने फरमाया ऐना अली, अली कहाँ है? हजरत अली मुर्तज़ा हाज़िर खिदमत हुए, फरमाया अली आना ज़रा मेरे कंधों पे, मेरे कंधों पे चढ़। हुजूर किस लिए? फरमाया ये जो ऊपर वाले बुत हैं इनको गिरा दे। अब तवज्जो चाहूँगा, आपको ये ना समझे कि नबी का हाथ ऊपर नहीं जा सकता था। यार बुखारी है, जो नबी नमाज पढ़ा रहा हो सहाबा को, मदीने की सरजमीन पर पाँव आगे किया फिर पीछे कर लिया, हाथ आगे बढ़ाया फिर पीछे कर लिया, नमाज मुकम्मल हुई। मेरे सहाबा ने हुजूर की बारगाह में अर्ज की, या रसूलल्लाह दौराने नमाज आपने कदम आगे बढ़ाया फिर हाथ आगे बढ़ाया, क्या नमाज में ये अमल करने का हुक्म तो नहीं आ गया कि नमाज में कदम आगे बढ़ाना है, हाथ बढ़ाना आगे? इसलिए कि सहाबा का ईमान था कि नमाज मुस्तफ़ा की अदाओं का नाम है, मुस्तफ़ा की अदाओं का नाम है। तो या रसूलल्लाह कोई नया हुक्म तो नहीं आएगा? आपने कदम आगे किया फिर पीछे कर लिया, हाथ बढ़ाया फिर पीछे कर लिया, इसकी वजह क्या थी? हुजूर ने फरमाया सहाबा, मैं जब तुम्हें नमाज पढ़ा रहा था तो फरमाया था तो मदीने की सरजमीन पे खड़ा, लेकिन मैंने जब कदम बढ़ाया तो एक कदम मदीने की सरजमीन पे था और दूसरा कदम मेरा जन्नत में चला गया। जब हाथ बढ़ाया था खड़ा मदीने की सरजमीन पे था, मेरा हाथ जन्नत में पहुंचा हुआ था। यार जो मदीने की सरजमीन पे खड़ा होकर
نبی ہاتھ جنت میں پہنچا سکتا ہے، وہ کعبۃ اللہ کے چھت والے جو بت تھے، جو سب کے ساتھ تھے، ان کو گرا نہیں سکتا تھا؟ گرا سکتے تھے، لیکن یہاں بھی تعلیم امت کے لیے، ایک امت کو جو ہے وہ سبق پڑھانے کے لیے، بتانے کے لیے یہ عمل مشق کروائی جا رہی تھی۔ فرمایا علی کہاں ہو؟ حضرت علی حاضر ہو گئے، حضور حاضر ہوں۔ فرمایا میرے کندھوں پہ چڑھو۔ علی جب حضور کے کندھوں پہ چڑھے، فرمایا یہ اوپر والے بتوں کو گرا دو۔ حضرت علی نے ان بتوں کو گرا دیا۔ بتوں کو جب گرا دیا تو حضرت علی عرض کرتے ہیں کملی والے آقا بت تو گر گئے ہیں، کیا اب نیچے اتر آؤں؟ حضور نے فرمایا نہیں علی ابھی رک جا، صرف بت توڑنے کے لیے تجھے کندھوں پہ نہیں سوار کیا، ایک مسئلہ اور بھی حل کرنا ہے۔ حضور وہ کیا ہے؟ فرمایا میں جانتا ہوں ایک زمانہ آئے گا جب لوگ میری امت کو گمراہ کریں گے یہ کہہ کر نبی کے بھی دو ہاتھ ہمارے بھی دو ہاتھ ہم حضور جیسے ہیں، نبی کے دو پاؤں ہمارے بھی دو پاؤں ہم حضور جیسے ہیں، نبی کے بھی دو کندھے ہمارے بھی دو کندھے ہم حضور جیسے ہیں۔ علی اس وقت تو مصطفیٰ کے کندھوں پہ کھڑا ہے، اتنا تو بتا دے کہ تو بلند کتنا ہوا ہے، اتنا تو بتا دے کہ علی تو بلند کتنا ہوا ہے۔ اچھا علی کا نام ہی بتاتا ہے کہ علی کسی ماڑے بندے کا نام نہیں ہے، علی علیٌ سے ہے، علی ویسے ہی بلند و بالا کو کہتے ہیں۔ فرمایا علی ہے تو ویسے بھی علی بلند ہے، لیکن اس وقت تو مصطفیٰ کے کندھوں پہ کھڑا ہے، اتنا بتا کہ تو کتنا بلند ہوا۔ اب علی المرتضیٰ کی سنیے، حضرت علی فرمانے عرض کرتے ہیں آقا کیا بتاؤں، نل تو فق السما، سرکار قدم آپ کے کندھوں پہ ہیں مگر ہاتھ اتنا بلند ہو گیا ہے آسمان نیچے رہ گیا ہے، میرا ہاتھ آسمان سے بھی اوپر جا رہا ہے، میرا ہاتھ آسمان سے بھی اوپر جا رہا ہے۔ حضور نے فرمایا بس علی اتنی بات تھی، اب نیچے اترا۔ اب علی المرتضیٰ نے چھلانگ لگائی نیچے اترے تو مسکرا پڑے۔ حضور نے فرمایا علی مسکرا کیوں رہا ہے؟ یا رسول اللہ مسکرانے کی بات تو ہے، اتنی بلندی سے علی نے چھلانگ لگائی ہے اور پاؤں میں موچ تک بھی نہیں آئی ہے۔ میرے آقا مسکرا کے فرمانے لگے علی تیرے پاؤں میں موچ کیسے آ سکتی تھی؟ تجھے کندھوں پہ چڑھایا مصطفیٰ نے تھا، کندھوں سے اتارا تجھے جبریل امین ہے، تو تیرے پاؤں میں موچ کیسے آ سکتی تھی؟ توجہ چاہوں گا اسی جملے پہ اپنی گفتگو کو ختم کر رہا ہوں، اور اگر تم نے ذوق سے اس حدیث سے جو نتیجہ نکال رہا ہوں وہ سن لیا تو پھر آپ کے آنے کا بھی مقصد پورا ہو جائے گا، اور مجھے بھی کوئی افسوس نہیں رہے گا۔ وہ بات کیا ہے توجہ چاہوں گا، حضرت مولا علی فتح مکہ کے دن حضور کے کندھوں پہ آئے، چند منٹوں کے لیے، چند لمحوں کے لیے علی کتنے بلند ہوئے؟ آسمان نیچے ہے، علی کا ہاتھ اوپر ہے۔ کیا سمجھو گے میرے حسین کو، جب فتح مکہ کے دن چند لمحوں کے لیے علی مصطفیٰ کے کندھوں پہ آئے، علی اتنا بلند ہو جائے، آسمان نیچے رہ جائیں، علی کا ہاتھ اوپر چلا جائے، وہ حسین کتنا بلند ہوگا جس کا سارا بچپن مصطفیٰ کے کندھوں پہ کھیلتے ہوئے، وہ حسین کتنا بلند ہوگا جس کا سارا بچپن میرے مصطفیٰ کے کندھوں پہ گزر گیا۔ تو میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ بلندیاں میرے حسین کا کیا تھیں؟ بولیے، بلندیاں میرے حسین کا مقدر بن گئی تھی۔ میرا حسین مدینے میں تھا تو نانے کے کندھوں پہ بلند تھا، کربلا میں جب آیا تو پھر حسین کا سر کٹ بھی گیا لیکن پھر بھی نیزے کی نوک پہ کیا رہا؟ بلند رہا۔ اللہ اکبر۔ اللہ پاک میری اور آپ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔